अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम एसपीएससी स्क्रीनिंग टेस्ट 2024 की जो होने वाली है तो इस अगस्त 23 को, उसमें जो मोस्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उस पर हम डिस्कस करेंगे। और इसमें हम बात करेंगे शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की हिस्ट्री के हवाले से, क्योंकि शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई मोस्ट प्रोमिनेंट पोइट हैं और सिंध के सबसे बड़े पोइट हैं, तो इनको एसपीएससी बहुत ही फोकस करती है और इनसे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो उन्होंने मल्टीपल टाइम्स मल्टीपल पेपर्स के अंदर पूछे हैं वक्तन बवक्तन। तो आज हम कोशिश करेंगे कि उनको कंप्लीट करने की कोशिश करें और उनको हम एनालाइज करें कि किस हिसाब से उनको हम याद कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट करते हैं कि शाह अब्दुल लतीफ़ was born in 1689 in भिटशा नियर हाला एंड डिस्ट्रिक्ट मटियारी। ये अक्सर पूछ लेते हैं कि भिटशा कहाँ पर है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। ये ऑप्शन देते हैं हैदराबाद या फिर सक्खर का, तो हमें मटियारी, बहुत सारे दोस्त जो हैं कंफ्यूज हो जाते हैं कि मटियारी डिस्ट्रिक्ट है या नहीं, तो भिटशा जो है मटियारी डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही आ जाता है। शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने शाह जो रिसालो लिखा, इनके वालिद साहब का नाम था शाह हबीब और इनके ग्रैंड फादर का नाम था शाह अब्दुल करीम बुरडीवारो, जो तुर्खान डायनेस्टी के भी बड़े पोइट रह चुके हैं। इनका एक स्पेशल खलीफा था जिसका नाम था टिमर फ़कीर, उसको कहते थे वो, और उसका असल नाम था टिमर फ़कीर का हाजी अली। ये भी एसपीएससी ने बहुत पूछा है नाम इसका। ये इसलिए मशहूर है कि इस टिमर फ़कीर ने शाह की डेथ के बाद जो तंबूरो, जो उनका इंस्ट्रूमेंट था बेसिकली, उसको उन्होंने प्रिजर्व किया, बचा के रखा अपने पास। ये अक्सर पूछ लेते हैं एसपीएससी वाले कि शाह लतीफ़ के पास जो घोड़ा होता था उसका नाम क्या था। उसका नाम था चंगल। मियाँ नूर मोहम्मद शाह कलोड़ो रूलर थे सिंध के जब शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई अपनी यंग एज में थे, मीन्स आप 18 एज में कह सकते हैं, उस एज में थे। और मियाँ गुलाम मोहम्मद शाह कलोड़ो थे सिंध के रूलर जब शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई सिंध मतलब बूढ़े हो चुके थे या अपनी ओल्ड एज के अंदर थे। ठीक है जी। रिसेंटली जो हुआ है अपना शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई का जो उर्स मुबारक हुआ है वो हुआ है 84। ये अक्सर पूछ लेते हैं कि उर्स मुबारक जो हुए हैं या बर्थडे सेलिब्रेशन हुई है वो कितनी कौन सा नंबर है वो बता दें। अक्सर ये इम्पोर्टेंट एमसीक्यू है कि ड्यूरिंग द अटैक ऑफ अहमद शाह अब्दाली, जब सिंध के ऊपर उन्होंने हमला किया तो लतीफ़ की जो एज थी वो थी 56 साल, और अहमद शाह दुरानी ने जब अटैक किया सिंध के ऊपर तब उनकी थी 58 ईयर्स एज। ठीक है जी। उसके बाद अटल एंड चंचल, ये दो सिंगर्स थे जिन्होंने शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की कलेक्शन में शाह जो रिसालों में हेल्प की थी। और शाह जो रिसालों की जो फर्स्ट कलेक्शन है उसको गंज का नाम दिया गया है, और इसको टिमर फ़कीर जो थे अपनी कस्टडी में रखते थे, और गंज का मतलब होता है ट्रेजर, ख़जाना, इसीलिए उसको गंज कहा जाता था। ठीक है जी। और गंज जो रिसालो था वो उसमें कलेक्शन उसके बाद में जो हेल्प की थी उसको कहा जाता है अब्दुल अज़ीम, जिसका फेमसली उनको कहा जाता है वडा शाह। ठीक है जी। गंज के बारे में अक्सर सीसी स्क्रीनिंग में सवाल आते हैं कि गंज किसकी कलेक्शन ऑफ पोइट्री है या किसने कलेक्शन की थी और किसने हेल्प की थी गंज को, ठीक है, कलेक्ट करने में। और गंज फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था 1792 के अंदर शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई की 40 साल की डेथ के बाद, जब वो उनको गुज़रे हुए इस दुनिया से जाते हुए 40 साल हो गए, तो उसके बाद उनका जो ये फर्स्ट कलेक्शन थी उनको कहा जाता है। ये अक्सर एसपीसी वालों ने पूछा है जो पहला सुर है गंज का उसका नाम क्या है। उसका नाम है सुर ससुई। जो मैंने आपको 7 वुमन का नाम बताया था, 7 सूरमियाँ लतीफ़ की जो सुमरा पीरियड से ताल्लुक़ रखती थी, ससुई, सोरठ, मूमल, ये सारी, उनमें उनको एज ए इंस्पिरेशन बनाकर शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने ये अपने जो है ना पोइट्री बनाई थी। और उनका पहला जो चैप्टर था वो सुर ससुई के ऊपर था। टोटल 30 चैप्टर्स थे शाह जो रिसालों के अंदर, और शाह जो रिसालो आज भी म्यूज़ियम ऑफ लंदन में पड़ा है, जिसको डॉक्टर अर्नेस्ट ट्रंप ने कलेक्ट किया था। हमने पढ़ा था प्रीवियस वीडियो में कि डॉक्टर अर्नेस्ट ट्रंप ही थे पहले जिन्होंने पहली दफ़ा शाह जो रिसालों को पब्लिश किया जर्मनी में, लिप्ज़िग में। शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई को ट्रांसलेट किया गया। अब ये यहाँ से कुछ इम्पॉर्टेंट सवाल हैं कि जो अक्सर पूछ लेते हैं शाह साईं के हवाले से, जैसे कि शाह साईं का जो रिसाला था उस
عام سندھی زبان میں کس نے ٹرانسلیٹ کیا تھا، وہ تھا عطا محمد بھنبور ایز اے بھٹ جو شاہ، انہوں نے اس کو ٹائٹل دیا تھا۔ شاہ عبد اللطیف بھٹائی گئے تھے خواجہ محمد زمان لواری سے ملنے اپنے آخری دنوں کے اندر، اور اس کے بعد اکثر پوچھا جاتا ہے کہ شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے ٹیچر کا نام کیا تھا، ان کا نام تھا اخند نور محمد بھٹی۔ اخند بیسیکلی ٹیچر کو کہا جاتا ہے، نور محمد بھٹی ان کا نام تھا، اور یہ پہلے استاد تھے شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے۔ اور میاں ولی محمد وہ بندے ہیں جو نور محمد بھٹی جو شاہ لطیف کے ٹیچر تھے، ان کے بیٹے تھے، انہوں نے آخری جو غسل دیا تھا شاہ عبد اللطیف بھٹائی کو، انہوں نے دیا تھا۔ اٹل چنچل جو دو لوگ تھے جو سنگرز تھے، انہوں نے شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے چیپٹرز کو نام دیا تھا، جیسے کہ سر ستسوئی، سر مومل، سر رانو، ایسے ہی انہوں نے جو ہیلپ کی تھی شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے شاہ جو رسالوں کو بنانے میں۔ اور فرسٹ ٹائم شاہ جو رسالوں، یہ دیکھیں میں نے لکھ دیا ہے کہ 1866 میں لیپزگ جرمنی میں پبلش ہوا تھا، اور ڈاکٹر ارنسٹ ٹرمپ نے اس کی کلیکشن کی تھی۔ اس کے بعد ایک واحد فیمیل ہیں جنہوں نے شاہ جو رسالوں کی کلیکشن میں ہیلپ کی، ان کا نام تھا مائی مولی نعمت۔ یہ امپورٹنٹ ہے، یہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں۔ جو شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی جو کرنٹ مزار ہے، اس کو بنانے والا جو رازو ہے یا میسن ہے، ان کا نام تھا ایدن رازو، جو سکھر سے بلانگ کرتے تھے، اور انہوں نے شاہ عبد اللطیف بھٹائی کا جو ٹام تھا وہ بنایا تھا۔ اب آ جاتے ہیں شاہ عبد اللطیف بھٹائی کی جو رسالوں ہے، اس کو مختلف زبانوں میں ٹرانسلیٹ کیا گیا ہے۔ تو پہلے آ جاتے ہیں کہ اردو ان کی ٹرانسلیشن کی تھی شیخ ایاز نے، ٹھیک ہے، اور آغا سلیم نے۔ یہ تو بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے کہ یہ تو SPSC والے پوچھیں گے ہی پوچھیں گے۔ سرائکی کے اندر کیا تھا استاد لغاری نے، ٹھیک ہے۔ انگلش کے اندر میڈم ایلسا قاضی نے، جو علامہ آیا قاضی کی وائف تھیں۔ عربک ٹرانسلیشن شاہ جو رسالوں کی گئی ہیں، وہ تھی ڈاکٹر فضل الرحمان سومرو نے۔ پنجابی ٹرانسلیشن کرتال سنگھ نے کی تھی۔ پرشین لینگویج کے اندر نیاز ہمایوں نے کی تھی۔ ای ورژن جو انٹرنیٹ پہ ہمارے پاس شاہ جو رسالوں پڑا ہے، وہ اپلوڈ کیا تھا عبد المجید برگڑی، ان کی ویب سائٹ ہے، انہوں نے کیا تھا۔ اور لطیف چیئر بنائی گئی تھی سندھ گورنمنٹ کے حوالے سے، انہوں نے بنائی تھی کراچی یونیورسٹی میں، جس کا کام یہ ہے کہ بیسیکلی شاہ کا جو ویژن ہے، ان کا جو میسیج ہے، وہ پوری دنیا تک پہنچایا جائے، ان کے اوپر ریسرچ کی جائے۔ وہ 1986 میں بنائی گئی تھی کراچی یونیورسٹی کے اندر۔ تو یہ کچھ سوالات تھے، یہ کچھ ون لائنر کوسچنس آنسرس تھے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے حوالے سے۔ اور شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے حوالے سے یہی موسٹلی کوسچنس ریپیٹیڈ اور سائیکل میں گھومتے رہتے ہیں، اور یہی SPSC والے ریپیٹ کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ ان کو ایک نوٹس اچھے سے بنا لیں اور ان کو ریٹین اور یاد کر لیں، تو انشاءاللہ آپ کے اچھی مارکس آ جائیں گی SPSC کے کسی بھی پیپر کے اندر۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کائنڈلی لائک اور شیئر کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں ایسی ویڈیوز، اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ بیسٹ آف لک فار یور ایگزامس۔